अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हुमैरा असगर केस जो है वो अब शिद्दत इख्तियार कर गया है। हैरत अंगेज बात यह है कि हुमैरा असगर की पुरअसरार मौत ने जहाँ बहुत सारे सवालात इकट्ठे किए हैं, खड़े किए हैं, वहीं पर हमारे इदारों की नेग्लिजेंस की तरफ भी इशारा किया है। यानी आप ये अंदाज़ा करें कि हमारे इदारों से ज़्यादा बेहतर तो लोगों के सवालात थे। लोग शुरू से ये बात कर रहे थे कि एक जवान मौत, अचानक से मर जाना और फिर मालिक मकान का बार बार लीगल नोटिस भेजना, फिर पहले कहा गया कि लाश जो है उसकी जो बदबू है वो बाहर नहीं फैली क्योंकि सारी खिड़कियां दरवाजे बंद थे, और फिर बाद में ये कह दिया गया कि एक खिड़की खुली थी। कभी कोई कहानी सामने आ रही है, कभी कोई कहानी जो लोगों के आउटरेज में, गुस्से में इजाफा कर रही है। अब दो कहानियां मजीद सामने आ गई हैं जनाब, और दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट थी। और सवाल ये भी पैदा होता है कि पहले इसके बारे में क्यों नहीं सोचा गया। नंबर एक ये कि हुमैरा असगर की अपने मालिक मकान के साथ दुश्मनी खुलकर सामने आ गई है, और दूसरी तरफ इंपॉर्टेंट चीज ये कि उनके फ्लैट से एक मशकूक पाउडर मिला है। मजे की बात यह है कि लोग पहले से ये कह रहे थे कि हुमैरा असगर का इस तरह से दुनिया से चले जाना, कोई ना कोई इसके अंदर मशकूक चीज ये जरूर है। लेकिन आपने देखा कि पुलिस ने बड़े आराम से कह दिया कि नहीं जी, ये तो एक तबई मौत लगती है। फिर उसके बाद आपने देखा कि लोगों के बैकलैश और आउटरीच की वजह से ही एक तहकीकाती टीम बनी, और फिर अब रोज एक ऐसा इंकशाफ हो रहा है कि सर पकड़ के बैठने को दिल चाहता है कि ये चीजें पहले क्यों नहीं सोची गई। अब कहानी कुछ इस तरह से सामने आई है कि हुमैरा असगर और मालिक मकान के दरमियान जो तनाज़ात चल रहे थे, जो लड़ाई झगड़ा चल रहा था, और कहीं ना कहीं इस तरफ भी इशारा करता है कि खुदा न खास्ता कहीं इसमें मालिक मकान तो मुलव्विस नहीं है। पूरी कहानी मैं आपके सामने रख देती हूँ। तफसीलात के मुताबिक हुमैरा असगर और उनका जो मालिक मकान है उसके बारे में बताया जा रहा है कि आपको पता है कि जब कोई किराए पे घर लेता है तो उसका एक एग्रीमेंट साइन होता है, एक स्टैम्प पेपर होता है, और उस पर लिखा जाता है कि हर एक साल के बाद जो है वो एक परसेंटेज होती है किराए की, वो बढ़ेगी। और उसके बाद जो है वो उसमें लिखा होता है कि जी 3 महीने पहले एक दूसरे को बताना होता है, या कुछ माह पहले या 1-2 माह पहले बताना होता है कि जी हम घर छोड़ के जा रहे हैं। अब हुमैरा असगर और मालिक मकान के दरमियान जो ये किराए का तनाज़ा है ये 2019 से चल रहा था। सोचें डेथ कब हो रही है, 2024 में हो रही है, पता कब चल रही है, 2025 में, और तनाज़ा कब से चल रहा है, 2019 से। मालिक मकान की जानिब से हुमैरा असगर के खिलाफ केस की तफसीलात जो हैं वो सामने आ गई हैं, जिसमें यह बताया जा रहा है कि हुमैरा और मालिक मकान के दरमियान जो ये सिलसिला था मुआहदे का, यानी कि हुमैरा असगर ने जब फ्लैट लिया था तो वो लिया था 20 दिसंबर 2018 को, और मुआहदा जो है वो ठीक 1 साल के बाद मुकम्मल होने पर मालिक मकान ने हुमैरा को कहा कि जनाब आप मेरा फ्लैट खाली कर दें। मालिक मकान का ये दावा है कि हुमैरा ने मुआहदे के मुताबिक सालाना 10% की जो इजाफी रकम है वो अदा नहीं की थी, यानी कि जो परसेंटेज लग के उसके एक्स्ट्रा पैसे देने थे वो जारी बात है हुमैरा ने कहाँ से देने थे, वो तो वैसे ही स्ट्रगलिंग फेज में थी। अब दस्तावेजात में कहा गया है कि 3 जून 2021 में मालिक मकान ने हुमैरा असगर को फिर से कहा, यानी कि ये जो उनका तनाज़ा था ये बताया जा रहा है कि 2019 से चल रहा था। 2019 से वो लगातार हुमैरा को फ़ोन करता था, धमकाता था कि भाई मेरा फ्लैट खाली करो, ठीक है जी, उसकी प्रॉपर्टी थी, और हुमैरा नहीं करती थी। और आपको याद होगा कि जब ये केस शुरू हुआ था तो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि इसके मालिक मकान ने ये बात की थी कि हुमैरा असगर जो है वो जब इनको किराया देती थी तो उसके बाद वो 3-3, 4-4 महीने के लिए इनका नंबर ब्लॉक भी कर देती थी। इसका मतलब यह है कि वो लगातार ज़हनी तनाव और दबाव का शिकार थी। 2021 में आके जनाब क्या हुआ कि मालिक मकान ने हुमैरा असगर को कहा कि जी आपने अब हर सूरत मेरा फ्लैट खाली करना है, और अगर नहीं किया तो जो एक संगीन नताइज की धमकियां होती हैं, उठा के बाहर मारेंगे, सामान बाहर मारेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। जब उस चीज़ के बावजूद भी हुमैरा असगर ने फ्लैट खाली नहीं किया तो मालिक मकान ने जनाब क्या किया कि उनको पहला नोटिस जो है वो 17 जून को भेजा। दस्तावेजात के मुताबिक जो है मालिक मकान की जानिब से इजाफी किराए की वसूली के लिए दोबारा उनको 2 नोटिस भेजे गए, एक 2019 में और एक 2020 में, और उसके बाद हुमैरा असगर ने 40,000 रुपये जो हैं, जो एक्स्ट्रा वो मांग रहा था, वो अदा नहीं किए। उसके बाद 2020 और 21 के दौरान ये रकम बढ़कर 92,400 रुपये हो गई, जो उसने एक्स्ट्रा रकम यानी जो परसेंटेज के हिसाब से बढ़ती है वो नहीं जब पे की तो मालिक मकान ने कहा कि जी अब ये आपके तकरीबन 1 लाख रुपए जो है वो एक्स्ट्रा हो गए। साल 2023 आ गया। इसके दौरान मजमूई तौर पर वाजिबुल अदा रकम जो है वो 5,35,84,000 रुपये हो गई, यानी कि मालिक मकान ने वो पैसे बढ़ाते बढ़ाते 5,35,84 रुपये जो है वो कर दी, और हुमैरा ने मुतअद्दिद अदालती नोटिस के बावजूद भी जवाब जो है वो दाखिल नहीं करवाया। अब जनाब होता क्या है कि
پے در پے نوٹسز ملنے کے باوجود بھی جو حمیرہ اصغر ہیں انہوں نے ان نوٹسز کے باوجود بھی کوئی جواب داخل نہیں کیا، اور جو مالک مکان کی یہ جو ایکسٹرا رقم تھی جو 10% کے حساب سے بڑھ رہی تھی وہ بھی ادا نہیں کی۔ عدالت نے مالک مکان کی درخواست کے اوپر 26 مارچ 2025 کو جا کے پھر حکم جو ہے وہ جاری کیا، ورنہ یہ جو مالک مکان تھا اس کا تنازع جو تھا وہ حمیرہ اصغر کے ساتھ جو ہے وہ چل رہا تھا کب سے، اتنے سالوں سے، یعنی 2018 میں فلیٹ لیا تھا اور 2019 سے یہ تنازع جو ہے یہ لگاتار چل رہا تھا۔ چلیے اب بات کر لیتے ہیں حمیرہ اصغر کے فلیٹ سے ملنے والی پر اسرار پاؤڈر کے بارے میں۔ اب اس بات پہ میرا تھوڑا سا اعتراض ہے کہ پہلے کیوں نہیں اداروں کو پتہ چلتا کہ جب وہ آئے ہیں، لاش اپنی تحویل میں لی ہے، اس کو پوسٹ مارٹم کے لیے یا فورینزک کے لیے بھیجا ہے، اس فلیٹ سے بعد میں جا کے جناب پتا چلا کہ 3 موبائل فونز ملے ہیں اور لیپ ٹاپ ملا ہے، ٹھیک ہے جی ڈیٹا آپ نے ریکور کر لیا، لیکن جو ارد گرد کی چیزیں ہیں وہ کیوں نہیں آپ نے اکٹھی کی؟ اب نئی کہانی جناب یہ کھل گئی ہے کہ حمیرہ اصغر کی پر اسرار ہلاکت کے کیس کی تحقیقات میں نیا موڑ آ گیا ہے۔ تحقیقاتی ٹیم کے جو ماہر ڈاکٹرز ہیں انہوں نے فورینزک ایکسپرٹ کے ہمراہ ڈاکٹر حمیرہ اصغر کے فلیٹ کا جو ہے وہ اب کی دورہ کیا ہے، پہلے نہیں کیا تھا۔ فلیٹ سے 5 مشکوک جگہ پر ڈیفرنٹ پاٹس ملے ہیں، چھوٹے چھوٹے برتن ملے ہیں، اور ان کے اندر وہ جو پاٹس ہیں وہ مخصوص ایک ہی شیپ کے، ایک ہی طرح کے مٹی کے جو برتن ہوتے ہیں وہ ملے ہیں، اور اس کے اندر وائٹ کلر کا پاؤڈر ملا ہے۔ اب یہ جو وائٹ کلر کا پاؤڈر ہے اس نے اداروں کو ایک عجیب قسم کی الجھن میں ڈال دیا ہے کہ وہ یہ بات سوچنے پہ مجبور ہیں کہ جناب یہ وائٹ پاؤڈر کیا ہے۔ اچھا سوچنے پہ مجبور ہیں، اس کو بھیجو بھی فورینزک کے لیے، پھر فائنلی چلو خیال آیا تو تفتیشی ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ تفتیش کار تقریباً 1.5 گھنٹے تک حمیرہ اصغر کے فلیٹ میں موجود رہے۔ سورج کی روشنی میں حمیرہ اصغر کے فلیٹ کا باریک بینی سے جائزہ لیا گیا، اور حمیرہ اصغر کے فلیٹ میں مٹی کے برتنوں میں رکھا ہوا پاؤڈر جو ہے اس کے جو کہ بالکل سوکھا پاؤڈر ہے اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ نمک بھی ہو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ نظر کے لیے بھی نمک وغیرہ رکھتے ہیں۔ ماہرین کی ٹیم نے مختلف نوعیت کے 6 سیمپلز جو ہیں وہ فلیٹ سے حاصل کیے اور اس کی فورینزک جانچ کے لیے اس کو بھیج دیا ہے۔ تفتیشی ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ مٹی کے برتن میں سفید پاؤڈر جو ہے وہ بیڈ روم اور جس کمرے میں لاش ملی ہے اس کے باہر رکھا تھا۔ فلیٹ میں مٹی کے برتن میں سفید پاؤڈر جو ہے وہ یا نمک رکھنا ایک غیر معمولی بات ہے جس کی تحقیقات ابھی تک جاری ہیں۔ تحقیقاتی افسر کا یہ بھی کہنا تھا کہ ممکن ہے اس پاؤڈر کی وجہ سے ان کی لاش کی بدبو جو ہے وہ نہ پھیلی ہو۔ کیمیکل تجزیے کی رپورٹ میں ہی معلوم کیا جا سکے گا کہ سفید پاؤڈر کیا ہے۔ لیکن اب آپ دیکھیں کہ کتنا تضاد ہے ان کی باتوں میں۔ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ پورے گھر کی کھڑکیاں دروازے بند تھے جس کی وجہ سے لاش کی بدبو باہر نہیں نکلی، دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ گارڈ جو ہے وہ پہلے کہتا تھا کہ کوئی بدبو نہیں آئی، پھر گارڈ نے خود اپنے ریٹرن بیان میں کہا کہ 1 ہفتے کے بعد اس کو شدید بدبو محسوس ہوئی۔ پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ کیونکہ ساری کھڑکیاں دروازے بند تھے تو بعد میں یہ بیان سامنے آ گیا کہ نہیں جی وہ جس کمرے میں ان کی ڈیتھ ہوئی تھی اس کمرے کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی۔ اگر کھڑکی کھلی تھی تو یہ کیسے پاسبل ہے کہ ایک لاش 9-10 مہینے تک اندر گل سڑ گئی اور اس کی اسمیل باہر نہیں نکلی؟ اور اب کہا جا رہا ہے، پہلے کہا جا رہا ہے کہ اتنی بدبو پھیلی تھی، اور اب کہا جا رہا ہے کہ شاید اس سفید پاؤڈر کی وجہ سے ان کی بدبو ہی نہیں پھیلی۔ مطلب یہ عجیب و غریب کہانیاں آپ کو نہیں لگتا کہ آپس میں کانٹرڈکٹ کر رہی ہیں؟ آپ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں آئیے، شیئر کیجئے۔ میرا تو کام ہے جیسے جیسے فردر ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور تحقیقات میں تیزی آتی ہے تو میں آپ کے ساتھ سارے پوائنٹس شیئر کروں، لیکن آپ اس بارے میں جو بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجئے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔